अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बहुत सारे अहबाब ने, बुजुर्गों ने, बड़ों ने, माओ ने, कुछ जवानों ने भी इरशाद फरमाया कि भाई लौकी जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब है, और जनाब अली नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महबूब, हर चीज हमें महबूब होनी चाहिए, मगर हम बस जबानी कलामी है, हमसे खाई नहीं जाती, हमको अच्छी नहीं लगती। कुछ लोगों ने ये भी कहा, भाई बात सुनो, ऐसा हो सकता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चीज को महबूब फरमाए और पसंद फरमाए और उसके बहुत सारे फायदे इरशाद फरमाए, इवन के एक बात जो कायनात की किसी भी चीज में नहीं है। वो क्या? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि लौकी अकल को बढ़ाती है। जी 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 जी। अभी दुनिया की कौन सी मेडिसिन है जो अकल को बढ़ाती है? अलग बात है, जोर से कोई रख के थप्पड़ मारे तो दिमाग सूज जाएगा, सूजना हुआ बड़ा हुआ नजर आएगा, लेकिन बड़ा हुआ तो नहीं होगा ना। अकल को बढ़ाती है। आपका इल्मी काम है, रिसर्च का काम है, एनालाइजिंग का काम है, कैलकुलेशन का काम है, MBA है, CA है, AC है, आप अकाउंटेंट हैं, आप कैशियर हैं, आप इजी पैसे वाले हैं, जैस कैश वाले हैं। इन तमाम हालात में दिमाग जो है ना, ये वाइब्रेट नहीं होना चाहिए, नहीं तो गंजे हो जाओगे। हाँ, ऐसे जो भी देखेगा समझेगा 14वीं का चांद निकल आया। तो ये सारा काम जो है, जहाँ तखरीबकारी हो रही है और इंसान गंजा हो रहा है और दिमाग पर नुकसान पहुंच रहा है, पता चला अल्जाइमर पे चला गया, डायमेंशिया पे चला गया, मिर्गी पे चला गया, ये कब हुआ? जब दिमाग एक्सेस लोड पे गया। तो ये ना जाए और अकल बढ़े। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि अकल को बढ़ाता है। और फिर लोग कहते हैं यार सारी बातें ठीक है, हमसे खाया नहीं जाता है। ये ऐसा कैसे होता है कि नबी पाक एक चीज को इतना बेहतरीन फरमा रहे हैं, हमसे खाया नहीं जाता है? तो कहीं ना कहीं गड़बड़ तो है। तो हमारे पकाने में गड़बड़ है या हमारे यूज करने में गड़बड़ है? तो मैं एक आसान तरीका बता देता हूँ, कि नबी की पसंद भी पूरी हो जाए और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी पूरा हो जाए, आप अपनी बॉडी में, अपनी लाइफ में उसको इनटेक भी कर लें। तो उसका तरीका मैं अर्ज कर रहा हूँ आपसे, बेहतरीन, जिस पर हम हर गर्मी में अमल करते हैं। इससे जो है ना, आपको बहुत अच्छा निखार भी आएगा। हाँ, 1 महीने कर लो, लेकिन करो, गर्मी में जाने दो। अभी दुनिया में गर्मी का टेम्परेचर बढ़ रहा है, सर्दी कम हो रही है, सर्दी रिड्यूस हो रही है और गर्मी एग्जिस्ट कर रही है। ऐसे में ये बॉडी में ले आओ, जिंदगी में ले आओ। अभी कैसे ले आओ? एक तरीका ये है कि लौकी ले लो 1 किलो, उसको छिलका काट लो, बारीक कर लो, उसको 1 किलो दूध में उबाल लो, पका लो, फिर इसको ग्राइंड कर लो, या उसको लौकी को काट के दूध में मिला के ग्राइंड कर लो बारीक, फिर हल्का पका लो। हल्की आंच में थोड़ा सा ज्यादा पकाना है कि वो जो व्हाइटनेस है ना, दूध का सफेद रंग, वो जरा सा पीला होने पर आ जाए। बस इतना खुशगवार, खुश जायका किस्म का। फिर उसको फ्रिज में रख देना। फ्रिज में रख के जब निकाल के घर वालों को पिलाओगे ना, यकीन करो कोई एक भी इसके पीने से इनकार नहीं करेगा, पक्की बात है। और थोड़ा सा इसमें स्टीविया मिला लो या गुड़ मिला लो, देसी शक्कर मिला लो। ये जहरीली और घटिया तरीन सफेद चीनी ना मिलाना। मर्जी बहुत अच्छा आपने बनना है जिंदगी में, लाइफ में बहुत अच्छा, क्योंकि नबी पाक ने एक जुमला ये भी फरमाया था ना कि अकल को बढ़ाता है। तो अगर ये वाला फायदा भी चाहिए तो इसको निहार मुंह पी लो, यकीन करो पिया जाएगा। हाँ, पक्की बात है, पिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि ग्राइंड करके पकाने के बाद आपने फ्रिज में ठंडा कर लिया ना, अब पिया जाएगा। और इसी तरह दोपहर को तो लाजमी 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 पी लो। दफ्तर में जाओ, अभी सब लोग खाना खाते हैं, बोलते हैं यार दफ्तर वाले होटल से खाना लाते हैं, ये फलाना डिब्बा का, मैंने नहीं खाना। अब दफ्तर में भूखे रहते हो तो इसकी बोतल बना के ना सुबह बेगम फ्रिज में रख दे, फ्रिज में बिल्कुल यख बर्फ जैसी हो जाए तो आप वो ले जाओ, दोपहर तक वो नॉर्मल मोड में ठंडा हो जाएगा और वो घट करके पी जाओ। ये गिजा भी हो गई, खाना भी हो गया, पीना भी हो गया। दूसरी बात है कि आपके बॉडी में 2 दुश्मन हैं, ये दोनों दुश्मनों को मारता है। दोनों दुश्मनों का इलाज आप किसी से भी करवा रहे हैं, लेकिन इससे बेहतरीन सपोर्ट मिल जाती है। एक दुश्मन लेफ्ट साइड पे क्या है? उजलाती क्या होता है? कैंसर। एक राइट साइड पे क्या होता है? एसिड वैल्यूज का बढ़ जाना। अब वो एसिड वैल्यूज में कुछ भी हो, वो यूरिया हो, यूरिक एसिड हो, ब्लड यूरिया हो, क्रेटिनाइन हो, SGPT हो, SGOT हो, पस सेल हो, सुजाक हो, तो इसमें से कोई भी हो, तो ये दोनों दुश्मनों के मिजाज को, गुस्से को खत्म करता है, कम करता है, इवन के खत्म कर देता है। इलाज किसी से भी करा रहे हो, मगर इसका इस्तेमाल ले लें इस नियत से कि चूंकि मेरे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान मुबारक से इसकी हिमायत जारी हुई है, लिहाजा इसमें फायदा पक्का। और जो पहले वो सब्जी, भुजिया, फलाना डिमाका पका के खा रहे थे, वो नहीं खाया जा रहा आपसे, कोई बात नहीं, मगर नबी की चीज तो उतारनी है, अपने अंदर इनटेक तो करनी है। तो इस तरह शेक बना के ले लो। अभी बच्चे हैं, उनको शुरू में पसंद आ गया, ठीक है, लेकिन बच्चों को मजीद अच्छा बनाने के लिए थोड़ा सा इसमें जनाब अली हॉर्लिक्स पाउडर मिला दो,
یا تھوڑا سا ایک چٹکی اوولٹین ملا دو، بچے بڑے ہی شوق سے پی لیں گے اس کو. تو اس سے کیا ہوگا؟ گروتھ و نشوونما میں نا فراوانی ہوگی، کمزور دبلا نہیں ہوگا، اور اللہ تعالیٰ عقل بڑھائے گا، اور دماغ سے ریلیٹڈ ساری باتیں اچھی ہوں گی، اسکن سے ریلیٹڈ ساری باتیں اچھی ہوں گی، ہڈی سے ریلیٹڈ ساری باتیں اچھی ہوں گی. پیٹ، میدا، آنتوں کا علاج ہے، جگر کا علاج ہوگا، کینسر کا، لیور کینسر کا کوئی بھی علاج کرا رہے ہو اور اگر آپ نے اس کو یہ پلانا شروع کر دیا. اچھا، اس کا ایک سادہ طریقہ بھی ہے، وہ ویسے بھی کر سکتے کہ بھائی جوس نکال کے پی لیا، جوس نکالا، ایک گلاس نہار منہ، ایک گلاس دوپہر کو پی لیا. جیسے کسی بھی قسم کا باڈی میں کینسر ہو، اگر اس میں اس کو 14 دن پی لیا، 2 ٹائم، صبح نہار منہ، بھری دوپہر کو، تو اس سے بہت جلدی کینسر کا جو بھی آپ علاج کرا رہے ہو بہت تیز شفا یابی میں کنورٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو اس کے فائدے بہت زیادہ، اور بھی زیادہ فائدے ہیں. اس کا بہت کچھ ہوتا ہے، بہت کچھ بنتا ہے. اس کی مٹھائیاں بھی بے شمار خواتین، پاکستانی پنجاب میں کم لیکن بھارتی پنجاب میں جو خواتین ہیں، ہماری ماتائیں ہیں، وہ اس کی مٹھائی بھی بڑی زبردست کوالٹی کے بنا لیتی ہیں. اس کی نشاستے والی مٹھائی بھی بنا دیتی ہیں، اس کی برفی بھی بنا دیتی ہیں، اس کی کلاکند بھی بنا دیتی ہیں، لوکی کا، کدو کا. تو اس کے فائدے بہت ہیں، یوز بہت ہیں. اب آپ صرف دماغ میں ایک کمانڈ لاؤ کہ میری نبی کی محبوب چیز ہے، میں نے اس کو اپنی زندگی میں لانا ہے. یقین کرو صرف فائدہ ہی ہوگا، فائدہ ہی ہوگا، فائدہ ہی ہوگا. اللہ زندگی اچھی ترین کر دے گا. اور یہ بات کہ عقل کو بڑھاتی ہے، تو سوچو پھر کیا چیز ہوئی. اب اس کا تو انکار کر ہی نہیں سکتے آپ، عقل کا بڑا ہونا بڑا ضروری ہے، ورنہ دھوکے پہ دھوکا، دھوکے پہ دھوکا، چیٹ پہ چیٹ. تو عقل بڑھانا بڑا ضروری ہے تاکہ اللہ دین کا شعور دے. دین کا شعور ہوگا تو دنیا بھی اچھی، آخرت بھی اچھی. تو اس کو ہر حال میں اپنی زندگی میں اتار لیں، کسی بھی روپ میں، کسی بھی شکل میں، جو آپ کو پسند ہو. ڈائریکٹ جوس پیتے ہو، جوس پی لو، دودھ میں پکا کے، دودھ میں ملا کے، باریک کاٹ کے دودھ میں گرائنڈ کر کے، اس کو پکا کے فریج میں ٹھنڈا کر کے پیتے ہو تو ایسے پی لو. آفس جا رہے ہو تو ایک بوتل یخ ٹھنڈی کر دی اور بیگ میں لے گئے. دوپہر کو جب اس کا لنچ ٹائم ہوا تو لوگ اغلم بغلم کھا رہے ہیں جناب علی، کولیسٹرول، ٹرائیگلیسرائڈ، ہارٹ کی بیماریاں خرید کے کھا رہے ہیں. تو آپ نہ کھاؤ، آپ نے اتنی بڑی آدھا لیٹر والی بوتل نکالی، غٹ کر کے پی گئے. اندر ایک دم ٹھنڈا سکون، بوجھ ختم، سوجن ختم، ورم ختم، بہت کچھ اچھے ترین ہو جاتے. اور نقصان اس کا کچھ بھی نہیں. پلس یہ ہے کہ نقصان کچھ بھی نہیں. اور دودھ کوئی سا بھی ہو، جو بھی آپ کو بازار میں ایزیلی مل جائے. اس سے گرو باڈی کی بھی اچھی ہوگی، دماغ کی بھی اچھی ہوگی، شعور کی بھی اچھی ہوگی. تو اس کو اپنی زندگی میں اتار لو. نبی کی چیز ہے، صرف فائدہ دے گی، فائدہ ہی فائدہ دے گی، نقصان کبھی بھی نہیں دے گی. پکی بات ہے. فائدہ لے لیں، اپنی زندگی میں لے آئیں اس کو، اس کا فائدہ بہت زیادہ ہے. پھر دعا میں یاد رکھیے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.